अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे जहन्नम के इन भयानक मनाजिर की जिनका तसव्वुर भी हमारी रूह को लर्जा देता है। कुरान और हदीस में जिन गुनाहों के नताइज के बारे में बताया गया है वो अपने आप में एक इबरतनाक सबक है। जहन्नम के मुख्तलिफ दर्जे हैं और इनमें दी जाने वाली सजाएं इंसान के अमाल के अकास होंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे अमाल कैसे जहन्नम के रास्ते पर ले जा सकते हैं? आइए आज हम जानते हैं कि जहन्नम की गहराइयों में कौन से अमाल की सजा है और कौन सी दर्दनाक सजाएं सुनाई जाएंगी। इस वीडियो में हम आपको इन सजाओं की तफसीलात से आगाह करेंगे ताकि हम सब अपने अमाल का जायजा ले सकें और इनसे बचने की कोशिश कर सकें। सबसे पहले हम बात करेंगे जहन्नम के दर्जात की। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह हिजर में फरमाता है, इसके 7 दरवाजे हैं और हर एक दरवाजे के लिए एक एक हिस्सा तकसीम कर दिया गया है, यानी हर एक दरवाजे में एक एक ग्रोह दाखिल होगा। हर दर्जे में मखसूस गुनाहों की सजा के लिए मुख्तलिफ सख्तियां रखी गई हैं। इन दर्जात को इस्लामी रवायात में मुख्तलिफ नामों से बयान किया गया है। सबसे पहला है जहन्नम। ये अमूमी नाम है जिसे तमाम गुनाहों की सजा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा है लज़ा। ये दर्जा जहन्नम इन लोगों के लिए है जो दुनिया में गरूर और तकब्बुर करते थे। तीसरा है हतमा। ये इन लोगों के लिए है जो माल और दौलत को दुनिया की सबसे बड़ी चीज समझते थे और दूसरों को हकीर जानते थे। चौथा है सकर। ये दर्जा जहन्नम इन लोगों के लिए है जो नमाजों को छोड़ देते थे और अल्लाह के अहकामात को नहीं मानते थे। पांचवा है जहीम। ये दर्जा जहन्नम इन लोगों के लिए मुख्तस है जो आखिरत का इनकार करते थे और अल्लाह के साथ शिर्क करते थे। छठा है सईर। ये इन गुनहगारों के लिए है जो गुनाहों पर इसरार करते थे और अल्लाह की नाफरमानी में हद से बढ़ जाते थे। सातवां है हाविया। ये जहन्नम का सबसे निचला और खौफनाक दर्जा है जो सबसे बड़े मुजरिमों, मुनाफिकों और बेईमानों के लिए मखसूस है। ये दर्जात इंसान के अमाल की बुनियाद पर मुकर्रर किए गए हैं और हर दर्जा गुनाहों की नोयत के लिहाज से सख्त तर सजा देता है। हजरत अली रज़ी ताला अन्हो से रिवायत है कि जहन्नम के तबके 7 हैं जो एक दूसरे के ऊपर वाक़या हैं। सबसे पहला दर्जा भरा जाएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, यहाँ तक कि सब दर्जे भर जाएंगे। बुखारी और तिरमिज़ी में हजरत इब्ने उमर रज़ी ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। एक दरवाज़ा इसलिए है जिसने मेरी उम्मत पर तलवार उठाई। तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने औसत में लिखा है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक दफ़ा ऐसे वक्त में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए कि पहले उस वक्त नहीं आया करते थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको बेवक्त आते देखकर उनकी तरफ खड़े हो गए और कहा, ए जिब्राईल, क्या वजह है कि मैं आज आपको मुतगय्यर और मुतबद्दिल और परेशान देखता हूँ? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अल्लाह के हुक्म से ही आया हूँ ताकि आपको दोज़ख के हालात की खबर दूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राईल, हाँ, इसके हालात बयान कीजिए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला ने जहन्नम को हुक्म दिया और इसके ऊपर 1000 साल आग भड़काई, यहाँ तक कि वो सफ़ेद हो गई, और फिर 1000 साल और आग भड़काई, यहाँ तक कि वो सुर्ख हो गई, फिर 1000 साल आग भर जलाई, यहाँ तक कि वो स्याह हो गई। बस अब वो ऐसी है, तारीख है कि इसके शोले भी रोशन नहीं है और इसकी लपेट कभी सर्द नहीं होती। और वो मुझे कसम है इस पाक ज़ात की जिसने आपको सच्चा नबी बनाकर भेजा कि अगर सुई के सर के बराबर भी जहन्नम का रास्ता खोला जाए तो तमाम रोए ज़मीन के बाशिंदे मर जाएंगे, और अगर जहन्नम के दारोगों में से एक दरोगा भी लोगों को दिखाई दे जाए तो इनकी बदसूरती और बदबू से मर जाएंगे, और अगर वो दोज़खियों की जंजीरों का एक हल्का दुनिया के पहाड़ों के ऊपर रख दिया जाए तो वो साथों ज़मीन में दब जाएंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस कीजिए ए जिब्राईल, ऐसा ना हो कि दहशत से मेरा दिल फट जाए और मैं मर जाऊं। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तरफ देखा कि वो रो रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राईल, आप भी रोते हैं, हालांकि अल्लाह के नज़दीक आपका बड़ा मर्तबा है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं क्यों ना रोऊं? क्या मालूम है कि मैं अल्लाह के इल्म में इस हालत पर भी ना हूं जबकि
اب ہوں، اور کیا معلوم ہے کہ میں بھی اسی حالت میں مبتلا کیا جاؤں جس میں ابلیس مبتلا کیا گیا تھا، حالانکہ وہ بھی فرشتوں میں سے تھا، اور ممکن ہے کہ مجھ پر بھی وہ بلا نازل ہو جو ہاروت و ماروت پر نازل ہوئی۔ یہ بات سن کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رونے لگے اور جبرائیل علیہ السلام بھی رو دیے۔ دونوں روتے رہے یہاں تک کہ آواز آئی، اے جبرائیل و محمد، اللہ نے تم دونوں کو اپنی نافرمانی سے مامون و محفوظ کر دیا ہے۔ پس جبرائیل علیہ السلام تو اوپر چڑھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی گھر کو چل دیے۔ راستے میں کچھ انصار کے پاس سے گزرے جو ہنس رہے تھے اور کھیل کود میں مصروف تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو فرمایا، تم ہنس رہے ہو اور جہنم تمہارے پیچھے ہے۔ اگر تم جانتے جو میں جانتا ہوں تو تم تھوڑا ہنستے اور زیادہ روتے اور کھانے پینے میں لذت نہ پاتے اور جنگلوں میں نکل جاتے اور اللہ سے پناہ مانگتے۔ اتنے میں آواز آئی، اے محمد، ہمارے بندوں کو نا امید نہ کر، میں تجھ کو خوشخبری سنانے والا بنا کر بھیجا ہے، نہ کہ نا امید کرنے والا۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کیا کہ کیا وجہ ہے کہ میں نے میکائیل علیہ السلام کو کبھی ہنستے نہیں دیکھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ جب سے دوزخ پیدا ہوئی ہے میکائیل نے ہنسنا چھوڑ دیا ہے۔ اور مسلم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی ہے کہ قیامت کے دن جہنم جب لائی جائے گی تو اس کے 70,000 باغیں ہوں گی اور ہر ایک باغ کے ساتھ 70,000 فرشتے ہوں گے جو کہ اس کو آگے کھینچتے ہوں گے۔ یہ الفاظ ترمذی میں آئے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت و دوزخ کو پیدا کیا تو جبرائیل علیہ السلام کو جنت کی طرف بھیجا اور کہا کہ جا کر دیکھو جو نعمتیں ہم نے جنتیوں کے لیے اس میں تیار کی ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام گئے اور واپس آ کر کہا، یا الہی، مجھے تیری عزت کی قسم ہے کہ جو اس کو سنے گا اس میں داخل ہو جائے گا۔ حکم دیا کہ جنت کو محنتیوں اور تکلیفوں سے گھیر دیا جائے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کو کہا، اب جا کر دیکھو۔ جا کر دیکھا کہ وہ مکار و مصائب سے گھری ہوئی ہیں، یعنی اس میں وہ داخل کیا جائے گا جو دنیا میں تعمیل احکام الہی کی تکلیف اور محنت اٹھائے گا۔ آ کر کہا، یا الہی، اب تو میں ڈرتا ہوں کہ اس میں کوئی داخل نہ ہو سکے گا۔ پھر کہا کہ دوزخ کو جا کر دیکھو، میں نے اہل دوزخ کے لیے کیا کچھ تیار کیا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے جا کر دیکھا کہ وہ عذابوں اور عقابوں سے بھری ہوئی ہے۔ واپس آ کر کہا، یا الہی، مجھے تیری عزت کی قسم ہے کہ اس میں کوئی داخل نہ ہوگا۔ اللہ نے اس کو شہوات سے گھیر لیا، یعنی شہوات نفسانی، اور دوزخ کا سبب بنا دیا اور کہا کہ اب جا۔ انہوں نے کہا، مجھے تیری عزت کی قسم ہے کہ اب تو کوئی ایسا نہ ہوگا جو اس میں داخل ہوگا۔ یعنی دوزخ اتنی خوفناک جگہ ہے کہ اگر تمام لوگوں کو اس کے بارے میں علم ہو جائے اور وہ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں تو وہ کبھی وہ اعمال نہ کرے جو اس میں جانے کا باعث بنے۔ احمد رحمۃ اللہ علیہ و ابن ماجہ و ابن حبان نے لکھا ہے کہ ویل جہنم میں ایک وادی ہے جس میں کافر 40 سال تک گرتا چلا جائے گا اور تب جا کر اس کی تہہ میں پہنچے گا۔ ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ ویل 2 پہاڑوں کے درمیان ایک وادی ہے جس میں کافر 70 سال تک گرتا چلا جائے گا۔ ابن ماجہ اور ترمذی میں روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبل الحزن سے پناہ مانگو۔ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یا پوچھا، یا رسول اللہ، جبل الحزن کیا ہے؟ جواب دیا کہ جہنم میں ایک وادی ہے کہ جہنم بھی اس سے ہر روز 400 دفعہ پناہ مانگتی ہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے دریافت کیا کہ اس میں کون داخل ہوگا؟ کہا کہ ریاکاری کرنے والے اس میں داخل ہوں گے، اور وہ عالم اور قاری اللہ کو بہت ہی ناپسند ہیں جو ظالم امیروں کی صحبت میں بیٹھتے ہیں۔ طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ جہنم میں ایک وادی ہے جس سے جہنم بھی ہر روز 400 دفعہ پناہ مانگتی ہے اور جو امت محمدیہ کے ریاکاروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ ایک اور جگہ روایت ہے کہ دوزخ میں سے 70,000 وادیاں ہیں، ہر ایک وادی میں 70,000 گھاٹیاں ہیں، ہر ایک گھاٹی میں 70,000 سوراخ ہیں اور ہر ایک سوراخ
या बिल में एक एक सांप है जो दोज़खियों के चेहरे को खाता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तारीख में लिखा है कि जहन्नम में 70,000 वादियां हैं, हर एक वादी में 70,000 घाटियां हैं और हर एक घाटी में 70,000 मकान हैं और हर एक मकान में 70,000 कोठरियां हैं और हर एक कोठरी में 70,000 कुएं हैं और हर एक कुएं में 70,000 काले सांप हैं और हर एक सांप के जबड़ों में 70,000 बिच्छू हैं। काफिर और मुनाफिक को यह हर एक अजाब बर्दाश्त करना पड़ेगा। इब्ने हुब्बान रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तसनीफ में लिखा है कि अगर जहन्नम में कोई पत्थर डाला जाए तो वो 70,000 साल में भी इसकी तह में ना पहुंच पाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि एक आवाज़ हमारे कानों में पहुंची। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि ये क्या है? सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। कहा, ये पत्थर है जो जहन्नम की तह पर लगा है, जो 70 साल पहले छोड़ा गया था। तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अबू साद खदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खौफनाक आवाज़ सुनी। इतने में जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ गए और फरमाया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा, ये कैसी आवाज़ है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये वो पत्थर है जो 70 साल पहले जहन्नम के किनारे से छोड़ा गया था और अब इसकी तह में जा लगा है। अल्लाह ने चाहा कि आपको इसकी आवाज़ सुनवा दें। कहते हैं कि इसके बाद भी कभी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहकहा मारकर नहीं हंसी। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह और तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की है कि अगर कोई खोपड़ी आसमान से ज़मीन की तरफ फेंकी जाए, हालांकि ज़मीन और आसमान में 500 साल की मुसाफत है, तो वो रात से पहले पहले पहुंच जाए, और अगर वो जहन्नम के सर से फेंकी जाए तो 40 साल के बाद इसकी तह तक पहुंचे। नाजरीन, एक और जगह पर रिवायत है कि अगर जहन्नम के लोहे का हथौड़ा पहाड़ पर मारा जाए तो पहाड़ फटकर खाकस्तर हो जाएंगे। जहन्नम की तीसरी ज़मीन में पत्थर हैं, चौथी ज़मीन में जहन्नम की गंधक है। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, क्या दोज़ख में भी गंधक है? कहा, हाँ बाखुदा जिसके हाथ में मेरी जान है कि दोज़ख में भी गंधक की वादियां हैं। अगर इनमें मजबूत मुस्तहकम पहाड़ डाले जाएं तो वो सब पिघल जाएंगे। पांचवी जमीन में जहन्नम के सांप हैं जिनके मुंह वादियों जैसे हैं, काफिरों को ऐसा काटेंगे कि इनके जिस्म पर बोटी न छोड़ेंगे। छठी जमीन में जहन्नम के बिच्छू हैं और सबसे छोटा बिच्छू पालान डाले हुए ऊंट जैसा है। काफिर को एक डंक मारेगा और इसको जहन्नम की आग भुला देगा। सातवीं जमीन में इब्लीस है जो लोहे की बेड़ियों से जकड़ा हुआ है और अल्लाह इनको दोस्तियों पर मुकर्रर करेगा। ज़हाक रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि जब से अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को पैदा किया है, इस वक्त से वो पानी गर्म किया जा रहा है। कयामत के रोज़ वही पानी दोस्तियों को पिलाया जाएगा और उनके सरों पर बहाया जाएगा। बाज़ों ने कहा है कि हमीम वो पानी है जो दोस्तियों की आंख से निकलकर दोस्त के हौज़ों में जमा होगा और फिर वो इसी को पिएंगे। माज़अल्लाह। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है कि उन्हें गर्म पानी पिलाया जाएगा जो उनकी अंतड़ियों को काट डालेगा। एक और जगह फरमाया, इसे पीप का पानी पिलाया जाएगा और वो इसको घूंट घूंट पिएगा और गले से नहीं उतार सकेगा। सूरह कहफ में अल्लाह ताला फरमाता है, और अगर फरियाद करेंगे तो ऐसे खोलते हुए गर्म पानी से इनकी फरियाद दरसी की जाएगी कि जो पिघले हुए तांबे की तरह गर्म होगा और चेहरों को भून कर रख देगा। कितना बुरा पानी है। इसीलिए नाजरीन, अल्लाह ताला ने कुरान की सूरह आले इमरान में फरमाया है, अल्लाह से डरो जैसा कि इससे डरने का हक है, और मरना तो मुसलमान होकर ही मरना। नाजरीन, मैं आपको जहन्नम से मुतल्लिक कुछ हकाइक से भी आगाह करती चलूं। पहला है जहन्नम की गहराई और वज़न। सही मुस्लिम में आया है कि जहन्नम की गहराई का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अगर इसमें एक पत्थर फेंका जाए तो वो 70 साल तक नीचे गिरता रहेगा जब तक वो कार में न पहुंचे। दूसरा है जहन्नम की भूख और प्यास। जहन्नम में रहने वालों की प्यास बुझाने के लिए इन्हें खौलता हुआ पानी दिया जाएगा जो इनके चेहरे को पिघला देगा। अल्लाह ताला सूरह कहफ में फरमाता है, और इन्हें ऐसा पानी दिया जाएगा जो इनके चेहरे को जला देगा। भूख के लिए इन्हें ज़क़ूम का दरख्त दिया जाएगा जो निहायत कड़वा और तकलीफ देह है।
فرشتے اور جہنم کے دروازے کے متعلق بتایا گیا ہے کہ جہنم کے دروازے پر 19 فرشتے مقرر ہیں جو نہایت سخت اور رحمت سے عاری ہیں۔ ان کا ذکر قرآن میں سورہ مدثر کی آیت نمبر 30 میں آیا ہے۔ یہ فرشتے لوگوں پر کوئی رحم نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ جہنم میں کچھ لوگوں کو 70 گز لمبی زنجیروں سے باندھا جائے گا جو ان کے جسم کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیں گی۔ جہنم کی آگ کی خصوصیت کچھ اس طرح بیان کی گئی ہے کہ جہنم کی آگ دنیا کی کسی بھی آگ سے 59 گنا زیادہ سخت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ سخت ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ جہنم کا اثر جسم پر اور پگھلنے کی حقیقت کچھ اس طرح ہے کہ جہنم میں لوگوں کا گوشت اس قدر جلے گا کہ اس کی نئی جلد دوبارہ اگائی جائے گی تاکہ وہ دوبارہ عذاب میں مبتلا ہوں۔ قرآن میں سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہر دفعہ جب ان کی جلد جلے گی ہم اسے نئی جلد سے بدل دیں گے۔ مزید حقائق یہ ہیں کہ جہنم میں گرتے وقت لوگ سمجھیں گے کہ وہ جہنم کی عذاب سے آزاد ہو گئے ہیں، لیکن وہ شدید تھکن اور خون کی بو محسوس کرتے رہیں گے اور یہ گرنا مسلسل جاری رہے گا۔ اللہ فرماتا ہے کہ وہ انہیں ختم نہیں کرے گا بلکہ وہ عذاب میں لمبے عرصے تک رہیں گے۔ روایت میں آتا ہے کہ جہنم کا ایک بہت بڑا سر ہے جس میں 70,000 حلقے ہیں اور ہر حلقے میں 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے جو اس کے انتہائی وزن اور عذاب کا اظہار کرتا ہے۔ ایک اور حقائق بیان کرتی چلوں ناظرین کہ جب جہنم کی آگ پہلی مرتبہ روشن ہوئی تو اس نے 1000 سال جلنا شروع کیا اور سفید ہو گئی اور پھر 1000 سال اور جلتی رہی یہاں تک کہ وہ سرخ ہو گئی اور پھر اللہ نے اسے 1000 سال اور بھڑکائے رکھا اور یہاں تک کہ وہ جلتے جلتے سیاہ ہو گئی۔ ناظرین، آپ کے ساتھ میں ایک انسان اور شیطان جو کہ جہنم میں موجود ہیں ان کا مکالمہ گوش گزار کرتی چلوں۔ انسان کہے گا کہ تم نے ہم پر لعنت کی، ہم یہاں تمہاری وجہ سے ہیں۔ شیطان کہے گا، ٹھہرو انسان، کیا تم نے دنیا میں مجھے دیکھا تھا؟ انسان جواب دے گا، نہیں، ہم نے نہیں دیکھا تھا۔ تو شیطان اس سے کہے گا، کیا تم نے دنیا میں میری آواز سنی تھی؟ انسان پھر جواب دے گا، نہیں، ہم نے نہیں سنی تھی۔ شیطان دوبارہ اس انسان سے مخاطب ہوگا، تو کیا تم نے زمین پر کسی کو اسلام کے بارے میں بات کرتے نہیں دیکھا؟ انسان جواب دے گا، جی ہم نے دیکھا تھا۔ تو شیطان اس کا جواب دے گا، کیا تم نے کوئی مذہبی کتاب نہیں پڑھی؟ پھر انسان کہے گا، جی ہم نے پڑھی تھی۔ شیطان اس سے کہے گا، کیا تم نے کسی کو اسلام کے بارے میں نصیحت کرتے ہوئے نہیں سنا؟ انسان پھر جواب دے گا، جی ہم نے سنا تھا۔ شیطان کہے گا، تو تم نے وہ باتیں سنی جنہیں تم نے دیکھا اور سنا اور ان پر عمل نہیں کیا، اور جو تم نے نہیں دیکھا تھا نہ سنا اس پر یقین کیا۔ تم خود کو الزام دینا چاہیے، جو مجھے نہیں، کیونکہ میرا کام محض ایک فریب تھا اور تم نے حقیقت کے بجائے خیالی باتوں پر یقین کیا۔ پس انسان کو شدید عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا۔ آخر میں دوستوں، یہ سب سزائیں ہمارے لیے ایک بڑا سبق ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان خطرناک عذابوں سے ڈرانے کے لیے یہ سب تفصیلات عطا کی ہیں تاکہ ہم اپنے اعمال کو درست کریں اور جہنم کی ان گہرائیوں سے بچ سکیں۔ آئیے ہم سب اپنے اعمال کا محاسبہ کریں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ اس دنیا میں کیے گئے اعمال ہی آخرت میں ہماری منزل طے کریں گے، تو کیوں نہ ہم آج ہی نیک اعمال کی راہ اپنائیں، اللہ کے احکام پر چلیں اور جہنم سے بچنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے اور ہمیں اپنی رحمتوں سے جنت میں داخل فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ بہت شکریہ۔